अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ वसीम खान फ्रॉम skillsprint30.com। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑनलाइन अर्निंग के बारे में। बहुत सारे लोग जो हैं वो बात कर रहे होते हैं ऑनलाइन अर्निंग के बारे में। 2020 के बाद फ्रीलांसिंग जो है वो बहुत ज़्यादा हो गई। आईटी के लोग और नॉन आईटी के जो लोग हैं वो तमाम जो लोग हैं वो ऑनलाइन अर्निंग की तरफ आए हैं। अच्छा, उसमें एक जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा हॉट चल रहा है अभी तक, कि ऑनलाइन अर्निंग। हर जो पर्सन होता है वो उसके बारे में बात कर रहा होता है, लेकिन इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो स्कैम भी हो रहे होते हैं और उसके बाद बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन भी होती है। ये जो वीडियो है ये दो पार्ट में मैंने डिवाइड की है। सबसे पहले तो वो लोग हैं जिन्होंने स्किल्स ली हुई हैं, जिन्होंने कोई ना कोई आईटी की स्किल की है और उन्होंने अब अपना कैरियर स्टार्ट करें। और जो दूसरा पार्ट है वो ऐसे लोगों के लिए है। ये दूसरा पार्ट जो है वो लाजमी आप लोगों ने सुनना है, क्योंकि इसमें ऐसे लोगों को डिस्कस किया जाएगा जिनके पास कोई भी आईटी की स्किल नहीं है, लेकिन स्टिल वो डे फर्स्ट से ऑनलाइन अर्निंग जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर हम ये ज़्यादा जो फोकस होगा वो ये होगा कि डे फर्स्ट से आप कैसे अपनी जो अर्निंग है वो स्टार्ट कर सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि वो लोग जिन्होंने ट्रेनिंग्स की है। लेट्स से आपने ग्राफिक डिज़ाइन का कोर्स किया है, या आपने डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स किया है, या आपने वेब डेवलपमेंट का कोर्स किया है। तो अब क्या होता है कि अब आपने कंसिस्टेंसी रखनी होती है। सबसे जो की फैक्टर होता है ऑनलाइन अर्निंग स्टार्ट करने का वो होता है कंसिस्टेंसी। बहुत सारे लोग होते हैं वो कहते हैं कि ये हमें सीक्रेट नहीं बताते, ये जो है ना वो ऑनलाइन अर्निंग के तरीके ही अलग होते। नहीं, बिल्कुल आसान है। कंसिस्टेंसी, आपने एक ही स्किल सीखनी होती है। बहुत सारे जो लोग होते हैं वो क्या करते हैं, वो ग्राफिक डिज़ाइन करते हैं, कभी डिजिटल मार्केटिंग करते हैं, कभी वेब डेवलपमेंट करते हैं, कभी मोबाइल ऐप डेवलपमेंट की तरफ से वो देखते हैं कि कौन सा बंदा जो है वो अर्निंग कर रहा है तो मैं भी उस तरफ चला जाऊँ। नहीं, आपने एक ही स्किल और उसको 1 साल लेके चलना होता है और उसके बाद आपकी जो अर्निंग है वो स्टार्ट हो जाएगी। आपने छोटे मोटे क्लाइंट लेने होते हैं, उसके बाद आपने जो है वो कहीं इंटर्नशिप करनी होती है या आपने जॉब करनी होती है। तो ये फर्स्ट पार्ट है जिसमें मैंने आपको ये बताया है कि आपने कंसिस्टेंट होके एक ही स्किल के ऊपर काम करना, 2-3-4 स्किल्स की तरफ नहीं जाना। अब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो मैं ज़्यादा वीडियो का मैं कवर करूँगा, वो है वो क्या चीज़ है कि जिससे आपकी डे फर्स्ट से जो है वो अर्निंग स्टार्ट हो सकती है। डे फर्स्ट से ऐसा नहीं कि आपको 2-3-4 महीने जो है वो वेट करना पड़ेगा, आपको कोई स्पेसिफिक आईटी स्किल्स लेनी पड़ेगी और उसके बाद आपकी जो है वो अर्निंग स्टार्ट होगी। नहीं, डे फर्स्ट से। उसमें क्या होता है, देखें पिछली वीडियोस में भी मैंने बताया है कि जो आईटी है, अब वो जस्ट ये नहीं है कि आप अगर आपने बीएससीएस किया है या आपने एमसीएस किया है तो तब भी आप वो ही लोग सिर्फ आईटी कर सकते नहीं, कोई भी कर सकता है। डॉक्टर कर सकता है, अकाउंटेंट कर सकता है, मेडिकल वाले कर सकते हैं, नॉन मेडिकल वाले कर सकते हैं, डिप्लोमे वाले कर सकते हैं, हर बंदा आ सकता है आईटी में। अब करना क्या होता है कि आपकी डे फर्स्ट से अर्निंग स्टार्ट हो जाए। डे फर्स्ट से अर्निंग आपकी तब स्टार्ट होती है जब आप सर्विसेज बेस फ्रीलांसिंग करते हैं। लेट्स से मैं आपको बताऊं कि अगर आप टीचर हैं तो आपने क्या करना है कि आपने ऑनलाइन टीचिंग स्टार्ट कर देनी है। अगर आप डॉक्टर हैं तो आपने ऑनलाइन सर्विसेज देना स्टार्ट कर देनी है। अगर आप लेट्स से आप उसमें कौन कौन सी सर्विसेज दे सकते हैं, अगर आप अकाउंटेंट हैं, लेट्स से एक पर्सन है वो बैंक में काम कर रहे हैं, तो बैंक वाले किस तरह जो है वो ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। वो ये सबसे पहले ये देखेंगे कि वो किस बुक के अंदर अच्छे हैं। लेट्स से वो अकाउंट के अंदर बहुत अच्छे हैं। अब वो क्या करेंगे कि वो ऑनलाइन अपनी कुछ प्रोफाइल प्रेजेंस बनाएंगे। सबसे सबसे जो इजी अर्निंग है वो स्टार्ट होती है फेसबुक ग्रुप से। आपने फेसबुक पे जाने, ग्रुप सर्च करने, लेट्स से अकाउंटेंट के ग्रुप कौन से हैं, या अकाउंटेंसी सर्विसेज जो है ना कौन से लोग मांग रहे हैं, या फ्रीलांसिंग ग्रुप्स हैं बहुत सारे पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में और काफ़ी कंट्रीज़ में, यूरोप की तरफ जाना। अच्छा, स्टार्ट में क्या करना है कि आपने उन ग्रुप्स को ज्वाइन करना है। एक मिथ है कि ऑनलाइन जो है वो लाखों रुपए हैं। देखिए, लाखों नहीं करोड़ों भी ऑनलाइन, लेकिन वो तब आते हैं जब आपका एक्सपीरियंस हो जाता है। स्टार्ट में आपने क्या करना है कि जस्ट ये माइंड बनाना है कि यार 500,000 रुपये मैंने अर्न करना स्टार्ट करना है, जस्ट 500,000 रुपये। उसकी रीज़न ये है कि स्टार्ट में आपको कोई भी लाखों नहीं देने वाला, कोई भी क्लाइंट आपको काम नहीं देने वाला। स्टार्ट में आप लोगों ने क्या करना है कि ऐसे क्लाइंट देने हैं जो आपको कम पे करें। सबसे जो कम पे कर रहे होते हैं वो पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, इस तरफ के जो लोग होते हैं वो कम पे कर रहे होते हैं। तो आपने क्या करना है कि आपने लो पेइंग क्लाइंट से स्टार्ट करना है, क्योंकि अभी आपका एक्सपीरियंस ही नहीं है और आपके पास कोई भी आईटी स्किल नहीं है। अब आपने क्या करना है, अगर आप अकाउंटेंट हैं तो आप ऐसे ग्रुप्स में जाएंगे और आप कहेंगे कि मैं अकाउंटेंसी की सर्विसेज दे रहा हूँ। देखें, कई जो फर्म्स होती हैं वो, या कई जो फ्रीलांसर्स होते हैं, या कई आईटी कंपनीज होती हैं वो बगैर अकाउंटेंट के काम कर रही होती हैं। तो आपने उनको कहना है कि मैं आपके लिए 1-2 घंटे डेली का काम कर दिया करूँगा। आपकी इन्वॉइसिंग बनाना, सैलरीज बनाना और फाइनेंशियल बजट्स वगैरह बनाना, ये मैं आपको कर सकता हूँ। अगर आप टीचर हैं, सबसे ईजी तो टीचर्स के लिए वो एक ऑनलाइन पेज बनाएं और उसके बाद वो क्या करें कि ऑनलाइन ट्यूशन्स वगैरह पढ़ाना स्टार्ट कर दें। देखें, एक चीज़ तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे जो लोग हैं वो सबसे पहले भागते हैं गोरा क्लाइंट लेने। गोरा क्लाइंट आपको मिलता है 1-2 साल के बाद।
بہت کچھ لوگوں کو جلدی بھی مل جاتا ہے، لیکن وہ لوگ ہوتے ہیں جو ٹیکنیکل ہوتے ہیں۔ ٹیکنیکل سے مراد جو آئی ٹی کے، جنہوں نے فیلڈس کے اندر ایجوکیشن بھی کی ہوتی ہے اور ڈگریز بھی کی ہوتی ہیں۔ اچھا، آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ اپنی جو کرنٹ ایگزسٹنگ جو بھی ہے، لیٹ سے اگر آپ کی آواز بہت اچھی ہے تو آپ کنٹینٹ کریٹر بن سکتے ہیں۔ آپ کنٹینٹ وغیرہ یوٹیوب، فیس بک اور اس کے بعد انسٹاگرام اور ٹک ٹاک، ان کے اوپر آپ اپنا کنٹینٹ ڈالنا شروع کر دیں، اچھا کنٹینٹ بنائیں۔ اگر آپ کی رائٹنگ بہت اچھی ہے، ڈرائنگ بہت اچھی ہے، تو آپ اسکیچز بیچنا شروع کر دیں۔ ایڈسے وغیرہ کے اوپر کافی اچھے اسکیچز وغیرہ بنتی ہیں۔ تو آپ نے یہ دیکھنا کہ آپ کی ایگزسٹنگ اسکل کیا ہے، اور اس کے بعد وہ کون سا پلیٹ فارم ہے جس پہ آپ کی اسکلز بکنی ہے۔ سب سے ایزیسٹ جو ہے وہ فیس بک ہے۔ آپ نے وہاں سے لوگ اسٹارٹ ڈھونڈنے اور اس کو آپ نے سروسز دینا اسٹارٹ کر دینی۔ بہت سارے جو لوگ ہیں، میں نے دیکھا ہے انڈیا میں اسپیشلی جو لوگ ہیں وہ کافی اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ آن لائن اسٹارٹ کر دیتے ہیں، وہ اپنی ہر چیز کو آن لائن لے کے جاتے ہیں۔ ایون کہ بہت سارے جو لوگ ہوتے ہیں جیسے فزیکل جن کی شاپس ہیں، ان کو کوشش یہی کرنی چاہیے، جیسے میں ایک اکثر اگزامپل دیتا ہوں کہ پہلا جو زمانہ تھا، جو 1500 سال پہلے کا جو زمانہ تھا، اس میں کیا ہوتا تھا کہ کچھ ایسی اسکلز ہوتی تھی جو ہر بندے کو سیکھنا لازمی ہوتی تھی، جیسے کہ گھوڑ سواری ہو گئی، نیزہ بازی ہو گئی، تلوار بازی ہو گئی، یہ سب سیکھنا لازمی ہوتا۔ آج کل کی جو اسکل ہے اس میں آپ کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ آنی چاہیے، ڈیجیٹل اسکلز، ڈیجیٹل سیل کرنا آنا چاہیے۔ اور ڈیجیٹل سیل کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے پاس جو پروڈکٹ ہے وہ ڈیجیٹل آپ سیل کریں، نہیں، آپ کو اپنی سروسز سیل کرنا آنی چاہیے۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سے پلیٹ فارمز ہیں، اس کے اوپر آپ کو اسپینڈنگ کرنی ہے۔ لیٹ سے اگر آپ ٹیچر ہیں اور آپ کی سیلری 25-30 ہزار ہے، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک اچھی سی اپنی ویڈیو بنانی ہے اور اس میں آپ نے اپنا انٹرو دینا ہے۔ آپ نے کہنا ہے کہ میں اس چیز کا ٹیچر ہوں، اور اپنا کوئی پیج بنانا ہے انسٹاگرام کے اوپر۔ اچھا دیکھیں، آپ کو کچھ چیزیں لرن کرنے کی ضرورت ہے، جیسے کہ اگر آپ فیمیلز کو پڑھانا چاہ رہے ہیں تو پھر انسٹاگرام بہت اچھا پلیٹ فارم ہے۔ اگر آپ جنرل آپ کی آڈینس ہے تو پھر فیس بک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے۔ ٹک ٹاک پہ جو ہے ہر قسم کی آڈینس ہے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک پیج بنانا ہے۔ لیٹ سے ہم ٹیچنگ کو ہی جو ہے وہ لے لیتے ہیں، بیس اسکل لے لیتے ہیں۔ آپ ٹیچر ہیں اور آپ نے آن لائن پڑھانا آپ اسٹارٹ کر دینا ہے۔ اب آپ نے اپنی اکیڈمی کا کوئی بھی نام رکھنا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کی اگر 20,000 یا 15,000 یا وٹ ایور جو بھی آپ کی سیلری، تو آپ نے اس میں سے جسٹ آپ نے نکالنے ہیں 2,000 یا 3,000، 3,000 روپے نکالنے ہیں۔ آپ نے اپنا ایک پیج بنانا ہے جو کہ فری کا بن جاتا ہے۔ آپ نے ایک اپنی اچھی سی انٹرو ویڈیو بنانی ہے، اپنی موبائل فون سے بنا لیں، اس کو کیپ کٹ سے جو ہے وہ آپ ایڈٹ کر لیں، یا آن لائن بہت سارے اے آئی ٹولز ہیں، آپ نے ایڈٹ کرنا ہے، اور اس کے اوپر 200 روپے یا 300 روپے پر ڈے کی آپ نے ایڈ چلا لینی ہے۔ ڈے فرسٹ سے آپ کو اسٹوڈنٹ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ ڈے فرسٹ سے ایسا نہیں ہوگا کہ آپ کو اسٹوڈنٹ نہیں آئیں گے، ڈے فرسٹ سے آپ کے پاس میسیجز آنا شروع ہو جائیں گے کہ میں نے فزکس یا میتھ یا جو بھی آپ نے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اپنی جو بھی ایگزسٹنگ اسکل ہے اس کو آپ نے آن لائن سیل کرنا اسٹارٹ کرنا ہے۔ پلیٹ فارم آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ میں نے فیس بک پہ ایڈ چلانا ہے، یا میں نے فیس بک گروپس کی طرف جا کے وہاں پہ سروسز سیل کرنی ہے۔ پھر آپ نے آہستہ آہستہ جیسے آپ کے پاس پیسے آتے جائیں گے، تو آپ دیکھیں جب آپ کے پاس جیب میں پیسے آتے ہیں تو اس کے بعد آپ کے پاس آئیڈیاز بھی آتے ہیں، اور پھر وہ آپ کی جو اپروچ ہوتی ہے وہ بھی میچور ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے اسٹارٹ میں یہ مائنڈ میں رکھنا ہے کہ 1,000-1,500 آپ کے پاس آئے، اور ایک مہینے کے اندر 5-6 ہزار بھی آ رہا ہے، تو دیکھیں 5-6 مہینے کے اندر وہ 30-40-50-60 ہزار تک بھی جا سکتا ہے۔ لیکن اس کی جو بیس چیز ہے وہ ہے کنسسٹنسی، چاہے آپ کے پاس اسکل ہے یا چاہے آپ کے پاس کوئی اسپیسیفک آئی ٹی اسکل نہیں ہے، کنسسٹنسی بہت لازمی ہے۔ اگر آپ یوٹیوب پہ چینل، کئی لوگ ہوتے ہیں وہ چینل بناتے ہیں اس کے بعد چھوڑ دیتے ہیں، نہیں ویوز 20 آ رہے ہیں، 30 آ رہے ہیں، 50 آ رہے ہیں، نہیں بہت کم آ رہے ہیں۔ دیکھیں یوٹیوب آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے 3-4 مہینے کہ آپ کے جو چینلز ہے اس کے اوپر کنسسٹنسی سے آپ جو ہے وہ ڈال بھی رہے ہیں کنٹینٹ، یعنی اس کے بعد آپ کے ویوز آنا شروع ہو جاتے ہیں، ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے۔ تو آپ نے کم از کم جو بھی آپ کام سٹارٹ کریں، آپ کے ڈے فرسٹ سے ہی انشاءاللہ ارننگ تو سٹارٹ ہو جائے گی آپ کی ان سکلز کے ساتھ، لیکن ایک اچھی ارننگ میں کنورٹ ہونے میں آپ کو کم از کم 1 سال لگے گا۔ لیکن یہ ہوگا کہ یہ جو آپ کی چھوٹی چھوٹے پرابلمز ہیں وہ انشاءاللہ سالو ہونے شروع ہو جائیں گے۔ تو میں آپ کو یہ ہائیلی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ نے آج سے جو ہے اس کے اوپر کام شروع کر دینا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی تھا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔